बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफ़ियत रहें। दुनिया में जहाँ जहाँ भी पाकिस्तानी बसते हैं और इस वक्त पूरे पाकिस्तान को जहाँ जहाँ मुझे सुना और देखा जा रहा है, तमाम लोगों को, तमाम पाकिस्तानियों को मेरी तरफ़ से बेहद यौम आज़ादी मुबारक हो। ये एक जश्न है जिसे ज़रूर मनाइए। ये एक आज़ादी का दिन है जो हमें याद दिलाता है कि 14 अगस्त के लिए कितनी क़ुरबानियाँ दी गई, इस दिन के लिए कितनी क़ुरबानियाँ दी गई। और आज के इस दिन को जितना भी पुरअमन तरीके से और बेहतरीन तरीके से सेलिब्रेट कर सकते हैं वो लाजमी तौर पे करें। बहुत ज़्यादा आप लोगों को यौम आज़ादी मुबारक हो। अब आते हैं कि यौम आज़ादी को मनाने से बाज़ रखने के लिए क्या क्या फसाइयत हुई। पंजाब के अंदर तो वैसे ही क्रैकडाउन चल रहा था और पंजाब के अंदर ये क्रैकडाउन उन लोगों के लिए था जिनके ऊपर ये लाजिम था कि वो इमरान खान का नारा नहीं लगाएंगे, इमरान खान के पार्टी के परचम को नहीं लहराएंगे कौमी परचम के साथ, और रैलियां इमरान खान के लिए नहीं निकालेंगे। तो उसके बावजूद भी ना सिर्फ पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ पर भी जबर है वहाँ वहाँ पर लोगों ने एक पैगाम दिया और ये पैगाम कल शाम से आना शुरू हुआ और आज अभी तक ये पैगाम जो है वो हर बाज़ार में, हर चौक चौराहे में, हर गली की नुक्कड़ तक पहुँचा हुआ है कि हम ना बाज़ आएंगे मोहब्बत से। लोगों के ऊपर शदीद पाबंदी थी आज़ादी को मनाने के हवाले से, और सिर्फ उन लोगों पे पाबंदी थी जो कि इमरान खान को या पीटीआई को पाकिस्तान की एक ऐसी सियासी जमात और एक ऐसी लीडर के तौर पे देखते हैं जो उनका मसीहा साबित होगा। वैसे सोचने की बात है कि हमारे मुल्क में आज़ादी कितनी सी है। अभी जगह जगह मैं देख रही थी छोटे बच्चे जो हैं वो बाजे बजा रहे हैं और कुछ बड़े बच्चे हैं वो पटाखे फोड़ रहे हैं। हमारे मुल्क में बस इतनी सी आज़ादी, और शेख रुहेल असगर ने बिल्कुल ठीक कहा, हमारे मुल्क में इतनी सी आज़ादी है कि बच्चों को सिर्फ बाजा बजाने तक की आज़ादी है, बाकी सब लोगों को कितनी है। मुझे अगर सोशल मीडिया तक रसाई हासिल करनी है तो मैं कभी मुतासिर होती हूँ इंटरनेट के स्लो होने से मुझे ट्विटर तक रसाई करनी है तो मैं वीपीएन से मुतासिर हो जाती हूँ और मुझे वीपीएन को इस्तेमाल किए बगैर जो है वो ट्विटर इस्तेमाल नहीं मैं कर सकती। पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय की बस इतनी सी आज़ादी है, और बच्चे तो इस मामले में शायद अब ना समझ नहीं रहे, वो भी जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। बस इतनी सी यौम आज़ादी है, मगर फिर भी कोशिश करें कि आज़ादी का ये जश्न जितना हो सकता है पुरअमन तरीके से लाजमी मनाएं। पाकिस्तान के जितने भी हिस्से हैं, पंजाब के अंदर रैलियाँ निकली हैं और लोगों ने पैगाम दिया है। मैं आर्मी के हवाले से भी बात करूंगी, अपनी मौजूदा जो हुकूमत है उनके हवाले से भी बात करूंगी, लेकिन इस वक्त ये है कि पाकिस्तान को लोगों ने इमरान खान के साथ रंग दिया है इस आज़ादी को। ये अपनी नौइयत की पहले कभी इस किस्म के वाक़यात नहीं हुए, मगर आज जो इस बार का यौम आज़ादी है, मैं इसलिए भी कह रही हूँ कि पिछले साल की आज़ादी में और इस साल की आज़ादी में भी ये फ़र्क है। ये आज़ादी लोगों ने कौमी परचम और पार्टी जो पीटीआई पार्टी है उसके परचमों से रंग दी है। लोग बिला खौफ व ख़तर इमरान खान के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इस मुल्क के लिए निकले हैं। इस बार जो यौम आज़ादी का मकसद अक्सरियत के नज़र में था वो ये था कि हम आज़ाद होना चाहते हैं, हम आज़ाद रहना चाहते हैं, क्योंकि हम एक आज़ाद मुल्क के अंदर रहते हैं। इस दफ़ा कौमी परचम में ये था। मैंने आपको पहले भी बताया था कि नून लीग ने पहले वो जब इनकी हुकूमत आ रही थी तो वो कुछ मग इन्होंने मुतारिफ़ कराए थे, कुछ बैजेज़, कुछ डायरियाँ। आज आप किसी भी स्टॉल पे चले जाएं, लोगों की वालेहाना मोहब्बत का ये इज़हार है कि हर स्टॉल पे आपको इमरान खान के तस्वीर चस्पा हुए हैंड बैंड्स मिलेंगे, आपको झंडे मिलेंगे, और कई तो स्टॉल वाले बेचारे हैं उनको उठा लिया गया, उनके ऊपर जुर्माने लगा दिया गया कि पीटीआई का परचम किस लिए आप लोगों ने रखा हुआ है, इसके ऊपर पाबंदी है। इमरान खान की तस्वीर के साथ जो हैं वो सीटियाँ बिक रही हैं, बैजेस बिक रहे हैं, लेकिन वो जो नून लीग कह रही थी कि हमने ये चीज़ें बांटनी हैं, ये हम रिवायत डाल देंगे, ऐसा कुछ नहीं हो सका। लोगों ने एक वाज़ेह पैगाम दिया है। आप पंजाब देख लें, आप सिंध देख लें, आप केपीके देख लें, किसी भी हिस्से में आप देख लें, मुझे जो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ ने मुतासिर किया वो नंगर पार्कर से एक छोटी सी रैली बरामद हुई है, और ये रैली जो थी वो ऊँटों के ऊपर बरामद हुई है। नंगर पार आकर आपको याद रहे कि ये इंडिया के साथ बॉर्डर के साथ जुड़ा एक बिल्कुल छोटा सा अक़लियती विंग है, बहुत छोटा सा हिस्सा है ये। वहाँ पर वो लोग ऊँटों पे निकले पीटीआई के पार्टी परचम लेके, और अपना नेशनल जो हमारा कौमी परचम है उसको लेकर निकले और यौम आज़ादी मनाया। कल रात से पकड़ दकड़ थी और मारपीट भी हुई कई जगहों पे, कुछ इस किस्म के इंसिडेंट्स भी हुए, लेकिन लोग निकले
ابھی بھی آپ اپنے گھر کی دیوار کو ذرا نکال کے اپنا منہ اپنے کھڑکی سے باہر دیکھیے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ بچوں کو بھی نہیں روک پائے۔ اور اس بار جو ہے آزادی ایک مختلف مقصد کے تحت منائی گئی ہے۔ آج جو ہمارے آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، انہوں نے بھی ایک تقریب سے جو ہے وہ خطاب کیا، جس کا ایک جملہ انہوں نے کہا کہ جی آرمی چیف صاحب نے کہ افواج پاکستان کو کمزور کرنا پاکستان کو کمزور کرنے کے مترادف ہے۔ افواج پاکستان کو تو کوئی کمزور کر ہی نہیں رہا، کوئی بھی نہیں کر رہا۔ افواج پاکستان سے لوگ آج بھی اتنی ہی والہانہ محبت کرتے ہیں جتنی پہلے کیا کرتے تھے، آج بھی اپنے سپاہی کو اتنا ہی اس سے متاثر ہوتے ہیں جتنا پہلے ہوا کرتے تھے۔ آج بھی عزت اور احترام کا دامن کہیں نہیں چھوٹا۔ فرق کہاں پر آیا ہے؟ فرق یہ آیا ہے کہ پاکستانی عوام اور ہمارے فوج کے درمیان جو فرق آیا ہے وہ کچھ فیصلے ہیں، کچھ توقعات ہیں، اور سب سے بڑھ کر بہت سارا انتقام ہے، جس نے کچھ شخصیات کے خلاف لوگوں کے دل میں ایک زہر بھر دیا ہے۔ مگر جہاں تک بات ہے افواج پاکستان کی، عمران خان سمیت پورے پاکستان میں کوئی بھی شخص یہ نہیں چاہتا کہ پاکستان کسی بھی سطح پر کمزور ہو، نہ اسے کرنے کی کسی نے کوشش کی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج ہمارے ہاں عموماً ایسا ہوتا ہے کہ 14 اگست کو لوگ اپنے آباء و اجداد کے قربانیوں کو یاد کرتے ہیں۔ 14 اگست پہ جو آزادی کا مقصد ہے وہ مختلف ہوتا ہے، اور 14 اگست میں پچھلے سے اب تک جو 14 اگست میں فرق آیا ہے وہ یوم آزادی کا فرق یہ ہے کہ ہر آزادی کے دن کے موقع پر اپنی افواج کو یاد کیا جاتا ہے، ان کی بے مثال قربانیوں کو، ان کی کامیابیوں کو جو انہوں نے کسی بھی محاذ پر سمیٹی ہیں، ان کو سلوٹ پیش کیا جاتا ہے کہ ہم ان کے سائے تلے اپنی آزادی کے جشن کو منا رہے ہیں۔ لیکن اس بار لوگوں نے بس ایک ہی شخص کو یاد کیا، اور وہ ہے قیدی نمبر 804 جو کہ اڈیالہ میں بیٹھا ہوا ہے، عمران خان ہے۔ اس بار لوگوں نے 14 اگست کا جو مقصد ہے وہ عمران خان سے جوڑ دیا، اور آج ہر آزادی منانے والا شخص جو ہے اس کے ذہن میں کانسیپٹ آزادی کا کیا ہے، اس کے ذہن میں یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ ہم اتنی قربانیوں کے بعد ہم نے یہ ملک حاصل کیا۔ اس کے ذہن میں کانسیپٹ یہ ہے کہ عمران خان کو رہا کرو، پی ٹی آئی کے اوپر جو انتقام ہے اس کو ختم کرو، پاکستان کے اندر جو صورتحال ہے، کشیدگی ہے پی ٹی آئی اور پورے پاکستان کی، اس کو ختم کیا جائے، جو اس سے انتقام لیا جا رہا ہے وہ ختم کیا جائے، وہ بوگس کیسز جو ہیں وہ ختم کیے جائیں۔ اس بار لوگوں نے آزادی کا یہ مقصد بنا دیا۔ اور جاتے جاتے جو ایک اور بڑی اہم چیز ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کتاب کے اندر نوٹس دے رہی تھی اپنے تاریخ کے حوالے سے۔ آج انہوں نے پہلی مرتبہ جو ہے وہ پرچم کشائی بھی کی، پاکستان کا جھنڈا انہوں نے لہرایا۔ اس کے بعد انہوں نے کتاب میں جو اپنے تاثرات لکھنے کی کوشش کی، کیمرہ بڑا ظالم ہے، اس سے بھی ظالم وہ شخص تھا جس نے کیمرہ فوکس کر دیا۔ اب پتہ نہیں مریم نواز کی ہدایت پہ کیمرہ فوکس کرنے کی کوشش کی کہ جو میں لکھوں تو اس کو دکھایا جائے، یا کیمرہ مین کی اپنی یہ سازش تھی، پتہ نہیں اس بیچارے کو کہیں پی ٹی آئی سے نہ جوڑ دیں۔ تو اس نے جب فوکس کیا، ان کا ویژن اتنا سا ہے کہ 77واں یوم آزادی ہم منا رہے ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے کہ 77ویں یوم آزادی پہ اتنے سالوں بعد ہم نے لکھنا کیا ہے کتاب میں۔ ہمیں یہ کبھی سمجھ نہیں آیا۔ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہال اپنے نام پہ کرانے ہیں، ہمیں یہ پتہ ہے بیجز اپنے نام کے کرانے ہیں، ہمیں یہ پتہ اپنے نام کی پھٹی لگانی ہے، تختی لگانی ہے، فوٹو شوٹ کرنا ہے، میاں چنو جانا ہے، ہیلی کاپٹر میں گھومنا ہے، 10 کروڑ دینا ہے اور نئی گاڑی دینی ہے، ہمیں شاید یہی پتہ ہے۔ لیکن آج ان کا ویژن کلیئر ہوتا ہے کہ لکھنے کے لیے آپ کے پاس ایک جملہ نہیں ہے۔ مریم نواز آج لکھتے ہوئے کے اور کی کے درمیان اٹک گئی۔ یہ اتنا سا ویژن ہے ان لوگوں کا جو اس ملک کے اوپر رول کر رہے ہیں۔ آزادی منائیے، پرامن طریقے سے، پرجوش طریقے سے بنائیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔